बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से बहुत दिल से ढेरों ढेर आप लोगों के लिए दुआएं हैं कि अल्लाह पाक आपको तमाम जहानों की खुशियां अता फ़रमाए। अल्लाह पाक आपके ईमान में इजाफ़ा फ़रमाए, आप सब की दुआओं को कबूल व मंजूर फ़रमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो आज मैं बात करने जा रही हूँ इस्तिखारा के बारे में। इस्तिखारा क्यों किया जाता है, कब किया जाता है, कैसे किया जाता है, और इस्तिखारा की दुआ भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो सबसे पहले तो मेरे चैनल पर जो लोग नए हैं उनको बहुत बहुत वेलकम। जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन भी दबा दें ताकि कोई भी नई वीडियो आएगी तो फ़ौरन आप लोगों को मिल जाएगी। चलें बात करते हैं इस्तिखारा के बारे में कि इस्तिखारा है क्या। जब भी हमें ज़िंदगी में कोई फ़ैसला करना होता है, कोई बड़ा फ़ैसला करना होता है और हम फंस जाते हैं, हमें समझ नहीं आता कि किस रास्ते का हम इंतखाब करें, तो फिर हम अल्लाह ताला से मदद तलब करते हैं। जैसे आपने कहीं रिश्ता करना हो, आपको समझ नहीं आ रहा हो कि ये रिश्ता हमारे लिए सही है या नहीं है, कोई भी बहुत बड़ा डिसीजन लाइफ का लेना हो, कोई आपको अपना कैरियर चूज़ करना है, जॉब से रिलेटेड जो है आप परेशान हैं, आपको समझ नहीं आ रहा, आप कंफ्यूज हैं, उलझन का शिकार है कि आप क्या फ़ैसला करें, और या फिर आपको अपना घर बेचना है या कुछ भी, तो आप फिर इस्तिखारा करते हैं। इस्तिखारा का मतलब है कि आप अल्लाह ताला से मदद हासिल करते हैं, अल्लाह ताला से एडवाइस लेना एक तरीके से कहते हैं। तो कोई भी अगर आप बड़ा डिसीजन लेने से घबरा रहे हैं, आपको समझ नहीं आ रहा कि आपको क्या डिसीजन लेना चाहिए, तो पहली बात तो ये है कि आपको अपने आप से ही पूछना चाहिए क्या मेरे लिए सही है। एक इंट्यूशन होती है ना इंसान के अंदर से पता चल जाता है, उससे बहुत मुझे लगता है कि सिग्नल अंदर से ही आ रहे होते हैं हमारे। कोई चीज़ सही नहीं होती तो हमें पता चल जाता है, पहली बात तो ये है कि। और फिर अगर हम रिश्ते की बात है तो इन्फॉर्मेशन हमें लेनी चाहिए उसके बारे में या जॉब के बारे में, तो आप मालूमात लें, अपने तय जो है वो आप पता लगाने की कोशिश करें, या फिर कोई आपको लगता है कि समझदार है और आप उससे बात कर सकते हैं, वो आपको अच्छा मशवरा दे सकते हैं। जैसे हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं अपने करीबी साथियों से मशवरा लिया करते थे, कोई भी उनको डिसीजन लेना होता था तो पहले ऐसे करना चाहिए कि ख़ुद से जो है किसी मामले तक पहुंचने की कोशिश करनी चाहिए या किसी से मशवरा करना चाहिए। अगर आपको बिल्कुल कुछ समझ नहीं आ रहा तो फिर आप इस्तिखारा की तरफ जाते हैं। इस्तिखारा यानी कि अल्लाह ताला से मदद तलब करना होता है। बाज़ लोग समझते हैं कि इस्तिखारा का मतलब ये है कि आपको ख्वाब आएगा, ख्वाब में सारी चीज़ें आपको नज़र आ जाएंगी और फिर वो ही चीज़ें होंगी। और बहुत सारी हमारी बहनों ने मुझे कमेंट करके बोला कि मैंने ऐसा ख्वाब, लोग समझते हैं कि ख्वाबों से हमें बहुत ज़्यादा इशारे मिलते हैं, एक्चुअली मिलते भी हैं लेकिन ज़्यादातर ऐसा नहीं होता। इसलिए जो है ना रिस्क नहीं लेना चाहिए कि बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि अगर हमें कोई इंसान ख्वाब में बार बार आ रहा है तो इसका मतलब है कि वो हमारी लाइफ में लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि आप उस इंसान के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, इसलिए वो आपके ख्वाब में आ रहा है। तो ख्वाब की ताबीर एक तो हर कोई बता नहीं सकता और हमें समझ नहीं आती, तो ख्वाब को ख्वाब की तरह ही लें, ठीक है। ख्वाब सिर्फ ख्वाब ही होते हैं। तो बहुत कम कम लोग होते हैं जिनको सच्चे ख्वाब आते हैं, जो अल्लाह ताला के बहुत ज़्यादा नेक बंदे और सच्चे बंदे होते हैं ना, उनको आते हैं। अच्छा, और बहुत सारे लोग मैंने देखा है कि जिनको अगर किसी के रिश्ते से इनकार करना होता है तो वो कहते हैं कि इस्तिखारे में ना आया है। तो ये बहुत बार ये सुनी हुई चीज़ें, लोग ज़्यादातर झूठ भी बोल देते हैं, तो इस तरीके से नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो इस्तिखारा का मतलब ये होता है कि अगर आपने इस्तिखारा किया है तो ऐसा नहीं होता कि आपको ख्वाब में कोई चीज़ आ जाती है, तो ऐसा होता है कि आप अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अगर ये चीज़ मेरे लिए सही है तो इसका रास्ता जो है ना आसान हो जाए, आसानी से ये चीज़ मुझे मिल जाए या ये काम हो जाए आसानी से, और अगर नहीं है तो उसमें मुश्किल आ जाएगी और वो काम नहीं हो पाएगा। अगर आपका इस्तिखारा ये होता है कि अगर अल्लाह ताला चाहते हैं कि ये काम हो जाए आपके हक़ में बेहतर है, तो फिर उसमें आपकी आसानियाँ होने लग जाएंगी। और अगर अल्लाह ताला नहीं चाहते, हो सकता है उसमें आपके लिए बेहतरी नहीं है, तो फिर वो काम जो है ना आपके लिए मुश्किल होने लग जाएगा। तो ये इशारा होगा, ये चीज़ आपने समझनी होगी, ठीक है। तो इस्तिखारा करने का तरीका ये है कि आपको पढ़ने होते हैं 2 नफ़िल। तो आप इशा के बाद पढ़ सकते हैं या फजर से पहले, या फिर जैसे तहज्जुद होती है, क़यामुल लैल होती है ना रात में, तो उस वक्त आप पढ़ सकते हैं। 2 रकात आपने नफल पढ़नी है, फिर उसके बाद आपने दुआ पढ़नी है इस्तिखारा की। तो इस्तिखारा की दुआ मैं एंड में जो है लगा दूँगी, आप लोग देख लीजिएगा, या आप लोग गूगल या यूट्यूब से देख सकते हैं। तो फिर इस तरीके से आप अल्लाह ताला से मदद मांगते हैं कि अल्लाह ताला तो बेहतर जानने वाला है, तेरी नॉलेज में सारी चीज़ें हैं, तुझे सब कुछ पता है, तो अगर ये चीज़ मेरे लिए बेहतर है तो इसमें आसानी पैदा कर दे, अगर ये मेरे लिए बेहतर नहीं है तो ये मेरे लिए मेरी ज़िंदगी से चला जाए। या हम कभी किसी इंसान को, मेरे साथ अक्सर ऐसा होता है कि मुझे समझ नहीं आता ना, तो मैं कभी इस्तिखारा किस तरीके से मेरा हो जाता है, मैं बताती हूँ कि मैं क्या करती
ہوں میں استخارہ کی دعا یا نفل وغیرہ تو میں نے نہیں پڑھے ہوئے، لیکن میں نے کبھی بھی کچھ بھی مجھے مشکل فیصلہ کرنا ہوا تو میں نے ہمیشہ نماز پڑھتے میں ہی اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتی تھی، اللہ پاک یہ چیز میرے لیے ٹھیک ہے تو یہ ہو جائے، اس میں آسانی ہو جائے۔ قدرتی طور پر ہی میں کرتی تھی، مجھے استخارہ کا پتہ بھی نہیں تھا تبھی بھی، تو میں یہ دعا کرتی تھی کہ اللہ پاک یہ میرے لیے چیز بہتر ہے تو ہو جائے، اور اگر نہیں بہتر ہے تو پھر اس کو میری زندگی سے دور کر دے، یا پھر مجھے کوئی اشارہ مل جائے تو وہ چیز جو ہے نا سامنے کھل کر آ جاتی تھی۔ تو دیکھیں آپ سورہ بقرہ یا کوئی چیز پڑھ رہے ہیں، کوئی بھی لوگوں کو لڑکیاں بولتی ہیں کہ ہمیں کسی سے محبت ہے یا ہمارا کوئی کام نہیں ہو رہا تو استغفار اور درود شریف پڑھنے کے لیے میں بولتی ہوں کہ آپ پڑھیں۔ تو مجھے پتہ ہے کہ یہ جب اللہ کا کلام پڑھیں نا ان کے ساتھ کچھ اچھا ہی ہوگا، جو چیز ان کو اگر مانگ رہے ہیں اگر ان کے حق میں بہتر نہیں ہوگی نا تو اللہ پاک ان کا دھیان وہاں سے ہٹا دے گا، یا ان کو کچھ ایسی چیز نظر آ جائے گی کہ ان کا خود دل ہٹ جائے گا، یا پھر اگر ان کے لیے بہتر ہوگا تو وہ چیز مل جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھنا ہوتا ہے، ساری بات یقین کی میں بولتی ہوں ہوتی ہے۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں کہ استخارہ خود سے نہیں کرتے اور دوسرے لوگوں سے کرواتے ہیں کہ یہ ہم سے زیادہ دیندار ہیں، ان کو زیادہ اچھے طریقے سے پتہ چل جائے گا یہ چیز، تو ایسا نہیں ہوتا۔ دیکھیں اگر آپ کنفیوز ہیں کسی معاملے میں، یہ آپ کا پرسنل میٹر ہے اور اللہ تعالیٰ کے بیچ اور آپ کا معاملہ ہے، تو آپ کو خود سے استخارہ کرنا چاہیے، آپ کو کسی اور سے نہیں کروانا چاہیے، تو یہ زیادہ بہتر رہتی ہے چیز۔ تو اگر کوئی چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہیں نا تو آپ اس طریقے سے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کر سکتے ہیں اس کے لیے کہ اللہ پاک میرے حق میں بہتر ہے، اور ہمیشہ یہ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو آپ کی رضا ہے اس میں مجھے راضی رکھیں، اگر آپ کس چیز میں رضا ہے تو مجھے بھی اس میں راضی رکھیں، اگر آپ کی رضا نہیں ہے تو میرا بھی دل اس چیز سے جو ہے نا ہٹ جائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہمارے لیے چاہتے ہیں وہ بہت بہتر ہوتا ہے، اور ہم اپنے لیے غلط چیزوں کا ہمیشہ انتخاب کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو چیز اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں نا ہمارے لیے وہی ہو جو ہمارے حق میں بہتر ہو۔ تو جب ہم اللہ کا کلام پڑھتے ہیں، جب آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک کانٹیکٹ میں رہتے ہیں نا اور اللہ کا کلام پڑھتے رہتے ہیں، ذکر کرتے رہتے ہیں، تو ساری چیزیں آپ کے ساتھ خود بخود چیزیں ٹھیک ہوتی رہتی ہیں۔ تو ایک سسٹر کا میرے پاس کامنٹ آیا تھا تو انہوں نے مجھ سے کہا تھا کہ بہت دعا کے لیے کہیے گا، کہتی ہیں کہ میرے فادر بھی نہیں ہیں اور میری امی کی جو رپورٹس ہیں نا دعا کریں کہ وہ نیگیٹو آئیں، ان کو ڈاکٹر نے مطلب شبہ ظاہر کیا ہوا کینسر وغیرہ کا، تو اللہ پاک ان کو محفوظ رکھے، ان کی والدہ کا سایہ ان کے سر پر ہمیشہ سلامت رہے، اللہ پاک تمام لوگوں کی جتنے بھی لوگوں کی ماں باپ ہے نا ان کا سایہ ان کے سر پر سلامت رکھے، اور اللہ پاک ہمیں اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنا، ہمارے ماں باپ کو ہماری طرف سے کوئی بھی شکایت نہیں ہے، اور جو لوگ جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں اللہ پاک ان سب کی بخشش فرما، ان کی مغفرت فرما۔ تو ان کی امی کا نام ہے مزلفہ سرفراز، دعا کریں کہ اللہ پاک ان کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، اللہ پاک ان کی رپورٹس بالکل ٹھیک ہے، ان کی امی کو کچھ بھی نہ ہو، کیونکہ وہ کہتی ہیں کہ ہم چھوٹے چھوٹے بہن بھائی ہیں آلریڈی، اور ہمارے فادر کی بھی ڈیتھ ہو چکی ہے، تو اللہ تعالیٰ پاک ان کی ماں کا سایہ ان کے سر پر سلامت رکھے۔ ایک سسٹر نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ سب کے لیے دعا روز کروایا کریں، تو تھوڑا مشکل ہوتا ہے کیونکہ بہت سارے لوگ مجھے کامنٹ کرتے رہتے ہیں، میرا خود دل چاہتا ہے، اس لیے میں اجتماعی دعا کروا دیتی ہوں شروع میں، اور میں بہت بہت دل سے دعا کرتی ہوں کیونکہ میں بہت زیادہ کامنٹس پڑھ رہی ہوتی ہوں، اتنے دکھی اور پریشان لوگ ہوتے ہیں نا، تو خود بخود جو ہے نا دل تکلیف میں آ جاتا ہے، ایسے دیکھ کے نا عجیب سا ہو جاتا ہے، تو پھر دعا دل سے نکلتی ہے کہ اللہ پاک ان کی پریشانی کسی طریقے سے دور ہو جائے۔ اور بعض لوگوں کو میں نے سوچا ہوتا ہے کہ دعا کرواؤں گی، لیکن میرے دماغ سے نکل جاتا ہے کیونکہ اتنے روز ولاگ بنانا جو ہے نا اتنا ایزی نہیں ہوتا، تھوڑا میرے لیے مشکل ہوتا ہے ٹاپک چوز کرنا بھی، اور پھر اس کے اوپر بات کرنا، اوپر سے کلپس وغیرہ، تو ڈیلی کا جو ہے نا وہ مشکل ہو جاتا ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کبھی کبھی میری ویڈیو مس بھی ہو جاتی ہے، تو اسی وجہ سے۔ اور ہاں سورہ بقرہ سے ریلیٹڈ جو ہے نا بہت زیادہ کامنٹس اور اسٹوریز میرے پاس آتی رہتی ہیں، مجھے بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے سن کر، تو وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ وقتاً فوقتاً شیئر کرتی رہوں گی، آپ لوگ تھوڑے ایکٹیو رہا کریں، اور میری ویڈیو کو جو میرے ریگولر فالوور ہیں نا ان کو میں کہتی ہوں کہ میری ویڈیو کو آپ نے بالکل اینڈ تک دیکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ تو امید ہے آج کا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا، اگر پسند آیا ہو تو میری ویڈیو کو لائک کر دیے گا، کمنٹ کر دیے گا، شیئر کر دیے گا، سبسکرائب کر دیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔